जितने भी कबाइला मैदीन मशरान कौमी मशरान सियासी वर्कर लीडर यहाँ पे तशरीफ फरमा है उसको खुश आमदीद कहता हूँ और वक्त का लिहाज करते हुए ज्यादा तमहीद में जाना नहीं चाहता, लेकिन एक कौल है कि गौर की लड़ाई में नुकसान हमेशा घास का होता है। आज हम जिस पोजीशन पे खड़े हैं तकरीबन 20 साल का एक दौरानिया है 2001 से लेकर 2021 तक। इसमें अमेरिका अफगानिस्तान पे एग्रेशन करता है और पाकिस्तान पराए जंग में खुद को इन्वॉल्व करके यहाँ पे एक मिलिटेंसी दहशतगर्दी बारूद का एक फिजा कायम करता है और तकरीबन 20 साल के एक तारीख दौर के इख्तिताम के बाद फरवरी 2020 में पाकिस्तान का एक जर्नैल के बाद दूसरा जर्नैल यानी मुशर्रफ के बाद मुशर्रफ की गलती के बाद जनरल फैज दोबारा गलती करता है और अफगानिस्तान में मौजूद यहाँ पाकिस्तान से भिजवाए गए मिलिटेंट्स उनके हाथों में पाकिस्तानी असलहा 2020 में एक एग्रीमेंट करता है और वही असलहे से मुसल्लह अफराद इराक को वापस बुलाए जाते हैं। और इसका सबूत ये मलिक मोहम्मद हुसैन भी देगा कि यहाँ सारे ट्राइबल के डिस्ट्रिक्ट में बशमूल फोर्स कैंप में यहाँ पे कबाइली मैदीन बुलाए गए और उनके सामने एक बात रखी गई और उनसे तजावीज और मशवरे मांगे गए कि हम अफगानिस्तान में मौजूद पाकिस्तान से गए हुए मुसल्लह लोग किस तरह यहाँ बात करते हैं, लेकिन जनरल फैज ने कबाइली मैदीन के मशवरे और तजावीज को बाईपास करके सारा कबाइली बेल्ट बशमूल दीर ये इन्हीं मिलिटेंसी से वापस भर दिया। हमने 3 साल पहले इराक के सरजमीन पर 12 के सरजमीन पर एहतजाज रिकॉर्ड किए कि यहाँ पे जो हालात बनने जा रहे हैं हम उनका बखूबी अंदाजा कर चुके हैं कि एक दिन इस तरह आएगा कि इन्हीं की इमा और हुक्म पे हम अपने मकानात और अपने घर खाली कर देंगे। और आज सूरत हाल ये बनी हुई है। ये किससे बना ये हालात किस तरह बने अब क्या है इनको जरा 1 मिनट में सुन लीजिए। मैं कल रात 12 बजे भूटान से आया हूँ, वहाँ पे लोग भूख से मर रहे हैं, वहाँ प्यास से मर रहे हैं, वहाँ खौफ से मर रहे हैं, लोग घरों में मजबूर है और तकरीबन 1 किलोमीटर के अंदर किलोमीटरों बड़ी लंबी गाड़ियों की कतारें बनी हुई थी। ये सारा सूरत हाल किस की वजह से हुआ है और क्यों बना है, इनके जिम्मेदार हम 3 किस्म के लोगों को कहलाते हैं। एक सूबाई हुकूमत हो या वफाकी हुकूमत हो, ये एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से हमारे बड़े हैं, हुकूमतें चलाते हैं, इन सब की जिम्मेदारी हो सूबाई की हो या मरकजी हो। दूसरे लेवल पे सिक्योरिटी फोर्सेस की वजह से ये सब कुछ हो रहा है और तीसरा हम खुद सब इसके जिम्मेदार हैं कि गाफिल है, गफलत के ख्वाब सो रहे हैं और हम इनके खिलाफ उठ खड़े हुए हैं। अब लोग जिस अजियत से गुजर रहे हैं इससे निकलने के लिए मैं चंद तजावीज देता हूं। हालात ये है कि अगर हमारा वज़ीर-ए-आला साहब सुहेल भाई ये फरमा रहे हैं कि मैं बेबस हूं इस सूरत हाल में, चले जी हम एक लम्हे के लिए इनको कबूल करते हैं आपका ये उज़र, लेकिन खुदारा रास्तों में रातें गुजारना सख्त ठंड सख्त सर्दी में गाड़ियों में खवातीन के गोद में 16 दिन का बच्चा रोकर इस दुनिया से जाना और उसका मरना, उसके लिए फैसिलिटीज न देना, रास्तों में मुश्किलात को क्लियर न करना, उसके लिए राशन, उसके लिए ट्रांसपोर्ट, उसके लिए इंतजामात करना, यह सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी है। सूबाई हुकूमत पे तनकीद वो खुद को अपनी बेइज्जती ना समझे, लेकिन ये उनकी जिम्मेदारी है कि कल 4 घंटे हमने भी रोड पे गुजारे, वहां पे ठक ठक के सिर्फ 2 घंटों का काम था, लेकिन सूबाई हुकूमत की डायरेक्शन पे डीसी और ईसी मामूली सा काम भी नहीं कर सकता। ये सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी है कि आज 600 अरब पैसा विफाक की तरफ से हमारी जलालत के लिए आया है, लेकिन यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पॉइंट पे हमारे सुफिक्रेश हमारे खवातीन क्या कुछ कर रहे हैं, उन पे क्या कुछ बीत रही है, ये उनकी कमजोरियां है। चलो जी उनकी बस का काम नहीं है। टमाटर गोरों की शेंग, वहां पे कर्फ्यू, वहां पे लोगों को घरों से निकालना, ये वज़ीर-ए-आला साहब की अहकामात की दूर नहीं हो रहे।
لگا ہوا 700 ارب پیسہ یہ ان پہ کیوں خرچ نہیں ہوتا؟ اس کے علاوہ 2 سال پہلے عراق سے بھی لوگ لکھ رہے ہیں ان کی رجسٹریشن نہیں ہو رہی ہے، خاندانوں کی تعداد کم شو ہو رہی ہے۔ وفاق کا اگر میں ذکر کروں، وفاق نے جس غیر سنجیدگی کا مطالبہ کیا ہے اور جو کر رہے ہیں، جو ہنس و مذاق ہم پہ ہو رہا ہے، اس کا بھی ہم بہت مذمت کرتے ہیں۔ اور اس کے جواب میں صرف ایک بات دے کر کرنا چاہتا ہوں کہ اگر واقعی صوبائی حکومت بھی یہ کہتی ہے کہ ہم نے آرڈر نہیں دیا انخلا کا، وفاقی حکومت بھی یہ کہہ رہی ہے، فوج بھی یہ کہہ رہی ہے، تو میں کل جا کے دلوں میں اس بات کا اعلان کروں گا کہ لوگ اپنے گھروں میں رہیے، نہ نکلے یہاں سے۔ تو پھر میں دیکھتا ہوں کہ کون میرے سامنے کھڑا ہوتا ہے، لیکن یہ جو ہم نے مشکلات برداشت کیے اور کر رہے ہیں، اس میں وفاق بھی ملوث ہے، صوبہ بھی ملوث ہے، سیکورٹی فورسز بھی ملوث ہے، یہ سب کچھ اس کی طرف سے ہو رہا ہے۔ آخری بات میں یہ بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں، یہ منافقت ہوگی، یہ خیانت ہوگی کہ میں اگر وہاں پہ مسلح لوگوں کا ذکر نہ کروں، میں تحریک کا ذکر نہ کروں، میں لشکر اسلام کا ذکر نہ کروں۔ میں جب جنگل میں گیا تھا تو میں نے وہاں ان کے لیڈر سے کہا کہ اگر آپ آپریشن پہ راضی ہے اور آپریشن کے نتیجے میں ہمیں گھر بار چھوڑنا پڑے گا اور اس کے بعد اگر آپ علاقے کو خالی کریں گے تو ہمیں کون جواب دے گا؟ افغانستان میں موجود، افغانستان کے مرکزی شورا میں موجود تحریک طالبان کے لیڈر کو میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ہی کے لوگوں کی وجہ سے ہم نے گھر بار چھوڑا، اور آج کل آپ کے لڑکے، آپ کے مسلح افراد علاقے کو چھوڑ رہے ہیں، تو پھر ہم کس کو اس کا ذمہ دار ٹھہرائیں؟ جب طالبان بھی اس میں ملوث ہے، جب تحریک بھی اس میں ملوث ہے، جب فوج بھی اس میں ملوث ہے، تو پھر جنگل کیا کرے گا؟ میں سہیل بھائی کو جب صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے اس کو ایک تجویز دینا چاہتا ہوں، صرف ایک تجویز، اور پھر اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ کمزور لوگ، لاچار لوگ یہ احتجاج کو اترتے ہیں۔ اگر صوبے کے وزیر اعلیٰ کے قلم میں اتنی طاقت ہے تو کل سے احکامات جاری کرے یا ہمیں واپس بھجوائے، وہاں پہ پرامن ماحول کو پرووائڈ کرے۔ یہاں پہ جتنے لوگ نکل رہے ہیں ان کو فیسلٹیز دے اور باعزت طریقے سے واپسی دے۔ لیکن اگر وزیر اعلیٰ کے قلم میں اتنی طاقت نہیں ہے تو پھر اعلان کرے، احتجاج کا اعلان کرے، پوری قوم آپ کے ساتھ ہے، ہم آپ کے ساتھ ہے۔ اگر ہریانہ کے سامنے احتجاج ہو سکتا ہے تو جتوں کے سامنے کیوں نہیں ہو سکتا؟ تیران میں کیوں نہیں ہو سکتا؟ ادھر کیمپوں کے سامنے کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہم کھڑے ہیں، ہم سہیل بھائی کو سپورٹ کریں گے، ان کے شانہ بشانہ ہوں گے، لیکن لڑنا پڑے گا، نکلنا پڑے گا، فائٹ کرنا پڑے گی۔ ان حکمرانوں کے سامنے، ان فوجوں کے سامنے پوری قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے۔ یہاں پہ سیاسی اتحاد نے تحریک کا اعلان کیا، اس بات کو نوٹس میں لانی چاہیے پوری جتنے بھی حکمران یا سیکورٹی فورسز ہیں کہ اگر ہم ابھی ریہیب پہ جا رہے ہیں، ہم لوگوں کو فیسلٹیز دے رہے ہیں، میں روزانہ پھرا جا رہا ہوں، آپ بھی نکلنے والا ہوں، لیکن اگر ہم احتجاج پہ نکلے، یہ بات نوٹ کرنی چاہیے، اگر یہ سیاسی اتحاد احتجاج پہ نکلا تو یہ سارا سسٹم، یہ جو گاؤں کی لڑائی ہے، رفاق اور صوبے کی لڑائی ہے، جس میں عوام مر رہے ہیں، جس میں ہم ذلیل ہو رہے ہیں، یہ ذلیل عوام جو آپ نے ذلیل کیے، یہ انٹری پوائنٹ ہو، رجسٹریشن پوائنٹ ہو کہ باہر ذلیل ہو رہے ہیں، یہ لوگ ہم ان کے سارے جتنے بھی سامان لے کے آ رہے ہیں تیرا سے، یہ ہم پشاور لے کے جائیں گے، پشاور کی سڑکوں پہ ہم ڈالیں گے، پشاور کی سڑکوں پہ ہم احتجاج کریں گے، اور انشاءاللہ یہ پوری قوم نکلے گی اپنی عزت کی خاطر، اپنی حیا کی خاطر، امن کی خاطر، علاقے کی خاطر، انشاءاللہ بہت جلد نکلنے والے ہیں۔ خدا را آخری ریکویسٹ ہے کہ کب تک ہم تجربہ گاہ بڑے بیٹھیں گے، کب تک ہم یہ